कलाम मुक़द्दस में से आज जिस विर्द का इंतखाब किया गया है, मुक़द्दस पतरस रसूल की जानब से कलीसिया के नाम दूसरा खत, उसका पहला बाब 3री आयत से लेकर 9वीं आयत तक कलाम मुक़द्दस में से हम पढ़ेंगे। मुक़द्दस पतरस रसूल की जानब से कलीसिया के नाम दूसरा खत, उसका पहला बाब, उसकी 3री आयत से लेकर 9वीं आयत तक कुछ यूं मरकूम है। क्योंकि उसकी इलाही कुदरत ने वो सब चीज़ें जो ज़िंदगी और दीनदारी से मुतल्लिक हैं, हमें उसकी पहचान के वसीला से अनायत की, जिसने हमको अपने ख़ास जलाल और नेकी के ज़रिए बुलाया, जिनके बायस उसने हमसे कीमती और नहायत बड़े वादे किए, ताकि उनके वसीला से तुम उस खराबी से छूट कर जो दुनिया में बुरी ख्वाहिश के सबब से है, ज़ाते इलाही में शरीक हो जाओ। बस इसी बायस तुम अपनी तरफ से कमाल कोशिश करके अपने ईमान पर नेकी और नेकी पर मार्फत और मार्फत पर परहेजगारी और परहेजगारी पर सब्र और सब्र पर दीनदारी और दीनदारी पर बरादराना उल्फत और बरादराना उल्फत पर मोहब्बत बढ़ाओ। क्योंकि अगर ये बातें तुम में मौजूद हों और ज़्यादा भी होती जाएं, तो तुमको हमारे खुदावंद यीशु मसीह के पहचानने में बेकार और बेफल ना होने देंगे। और जिसमें ये बातें ना हों, वो अंधा है और कोता नज़र और अपने पहले गुनाहों के धोए जाने को भूला बैठा है। खुदावंद इस कलाम के सबब से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करें। कदूसियत के मालिक इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावंद मसीह यीशु में हमारे बाप, तो ही इज्जत, बुजुर्गी, हम दोस्ताइश के लायक खुदावंद है। ऐ खुदावंद, माबूदों में कौन है जो अपने तकद्दस के बास जलाली और अपनी मदा के सबब से रोब वाला और साहिब करामात है। ऐ खुदावंद यीशु मसीह के खून की बुनियाद पर मैं तेरे कदमों में हूँ और तुझे सिजदा करता हूँ। जिंदगी और जिंदगी की तमाम लवाजमात के लिए, बरकतों बख्शिशों के लिए खुदावंद, खुसूसी तौर पर ऐ खुदावंद आज के इस दिन के लिए, इस मौका के लिए ऐ खुदावंद, इस खिदमत के लिए ऐ खुदावंद, मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ और ऐ खुदावंद इकरार करता हूँ कि मैं ऐ खुदावंद कमज़ोर हूँ। दरख्वास्त करता हूँ कि मेरी कमज़ोरियों को अपने ज़ोर में बदल दे। कामिल उस्ताद रूल कुद्दस की सहायता मैसर हो। मेरा रुझान बदन ऐ खुदावंद उसके कब्ज़ा में रहे और ऐ खुदावंद वो हमसे आज हम कलाम हो। जितने लोग ऐ खुदावंद आज इस जमात में नहीं आ सके, बीमार हैं ऐ खुदावंद, सेहत तंदुरुस्ती चाहते हैं, और ऐ खुदावंद जितने लोग ऑनलाइन ऐ खुदावंद इस पैगाम को सुनते हैं, उन सब के लिए खुदावंद बरकत चाहते हैं। आइए हमारे साथ बोलिए और ऐ खुदावंद अपने नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए हम सबको ऐ खुदावंद फर्दन फर्दन अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कीजिए। मसीह यीशु की खातिर ये चाहता हूँ, आमीन। पतरस रसूल एक ऐसा नाम जो एक वलवले तहरीक और जज्बात के तलातुम का नाम है। हम सब उसकी जिंदगी से वाकिफ हैं। हर एक चीज की तहकीक, हर एक चीज के बारे में सवाल और हर एक शख्स के बारे में उसका खुदावंद यीशु मसीह के साथ एक लंबी बात करना जो है, ये पतरस का नाम लेते ही हमारे सामने जो है ये तस्वीर आ जाती है। और फिर हम एक जज्बाती आदमी को देखते हैं, किश्ती के ऊपर मछलियां पकड़ने वाला और बड़ा मेहनती और दूसरों को अपनी क़यादत में लेकर चलने वाला, एक ये तस्वीर हमारे सामने आती है। लेकिन जब हम उसके खतूत को पढ़ते हैं
اور ایک ایسی اس کے اندر بلوغیت اور ایک ایسی شخصیت نمودار ہوتی ہے جب وہ خداوند یسوع مسیح کو پہچان جاتا ہے، جب وہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہ کے اس کو سیکھتا ہے، اور جب وہ اس کو پہچان جاتا ہے تو اس کی پہچان کو وہ عام کرنے لگتا ہے۔ اور آج جو ہماری سندھی آیت ہے وہ ہے 4، لکھا ہے جن کے باعث اس نے ہم سے قیمتی اور نہایت بڑے وعدے کیے، تاکہ ان کے وسیلہ سے تم اس خرابی سے چھوٹ کر جو دنیا میں بری خواہش کے سبب سے ہے، ذات الہی میں شریک ہو جاؤ۔ اور آج جس عنوان کے بارے میں اور جس مضمون کے بارے میں ہم سیکھیں گے وہ ہے خدا کے شریک ہونا۔ خدا کے شریک ہونا، شریک ہونے کے جو معنی ہیں وہ ہے ساتھ ہونا، شریک ہونے کے جو معنی ہیں وہ ہے حصے دار ہونا، شامل ہونا، جڑا ہوا ہونا، ملحق ہونا۔ تو آج ہمارے پاس چند باتیں ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ ان کے ذریعہ سے ہم خدا کے شریک ہونے کو ہم اپنی زندگیوں میں سیکھیں اور کچھ اسباق جو ہے وہ ہم حاصل کریں۔ اگرچہ ورد جو ہے بڑا جوشیلا ہے، ورد جو ہے مضامین سے بھرا ہوا ہے، بڑے نازک عنوانات اس کے اندر پائے جاتے ہیں، لیکن آج ہم اس کو شروع کریں گے کہ خدا کے ساتھ رہنا، خدا کے ساتھ شریک ہونا اور خدا کے ساتھ شامل ہونا کیا ہے، کن معنوں میں یہ لیا جا سکتا ہے۔ اور نمبر 1 پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جب لوگ اس کے پاس آتے وہ ان کو معجزات، شفا اور بہت کچھ جو ہے وہ عنایت کرتے، تو کچھ لوگ جو ہیں وہ اس کو دوسروں کے بارے میں بتانے لگے۔ کچھ لوگ خداوند یسوع مسیح کا نام استعمال کر کے بپتسمہ دینے لگے، کچھ لوگ خداوند یسوع مسیح کے نام کے ساتھ اپنا آپ جو ہے وہ جوڑنے لگے۔ تو خداوند نے ان سے کہا جو ہمارے خلاف نہیں ہے وہ ہمارے ساتھ ہے، اور پھر انہوں نے کہا جو جمع نہیں کرتا وہ بکھیرتا ہے۔ آئیے متی کی انجیل اس کا 12واں باب اس کی 30 آیت، جو میرے ساتھ نہیں وہ میرے خلاف ہے، اور جو میرے ساتھ جمع نہیں کرتا وہ بکھیرتا ہے۔ جمع کرنے سے مراد ہے جوڑنا، جمع کرنے سے مراد ہے صلح، جمع کرنے سے مراد ہے ایک یگانگت کو پیدا کرنا، ایک یکسانیت اپنی زندگی میں رکھنا، اور یہ معاشرے کی جان ہے، کسی بھی معاشرے کی جان ہے یکسانیت۔ ایک دوسرے کی اہمیت ہمیں جو ہے وہ بتاتی ہے کہ ہماری یکسانیت جو ہے اس میں ہر ایک کتنا خاص ہے۔ پہلا کرنتھیوں 10واں باب اس کی 17ویں ہے، چونکہ روٹی ایک ہی ہے اس لیے ہم جو بہت سے ہیں ایک بدن ہیں، کیونکہ ہم سب اسی ایک روٹی میں شریک ہوتے ہیں۔ پالوس رسول عشاء ربانی پاک عشائیہ اس کا حوالہ دیتے ہوئے کرنتھس کی کلیسیا کے اندر جو ایسے حالات اور ایسی کشیدگیاں پیدا ہو چکی تھی ان کو ختم کرنے کے لیے کہتا ہے کہ جب تم اس روٹی میں شامل ہوتے ہو تو دراصل تم اس بات کا اقرار کرتے ہو کہ تم خدا کے شریک ہو،
तुम कलीसिया का एक बदन हो, एक हिस्सा हो और उज्व की तरह एक दूसरे से जुड़े हुए हो। और फिर तुम में ये फासले, ये कशीदगियां क्यों हैं? याद रखिए, जो खुदावंद का शरीक है वो जमा करता है, बखेरता नहीं है। जो खुदावंद का शरीक है, खुदावंद के साथ शामिल है, वो सुलह का पैरो है, वो दुश्मन नहीं है। और नंबर 2 पर है बेलौस मोहब्बत। अगर हम खुदा के शरीक हैं, अगर हम खुदा से मुल्हिक हैं, अगर हम खुदा के साथ जुड़े हुए हैं, अगर हम खुदा के साथ शामिल हैं, तो हमारी मोहब्बत जो है वो बेलौस होनी चाहिए। दोनों जगहों पर हमारी मोहब्बत इंसान के साथ बेलौस, हमारी मोहब्बत खुदा के साथ बेलौस। और जब हम बेलौस मोहब्बत करते हैं, तब हम खुदावंद की कुर्बानी को समझते हैं, तब हम खुदावंद के इस जमीन पर आने को समझते हैं, तब हम खुदावंद के तमाम दुखों को समझते हैं, तब हम खुदावंद के मकसद को समझते हैं। लेकिन अगर हमारी मोहब्बत बेलौस नहीं है, तो हम उसकी शख्सियत को कभी भी समझ नहीं पाते। पहला यूहन्ना उसका 2 बाब 5वीं और 6ठी है। हाँ, जो कोई उसके कलाम पर अमल करे, उसमें यकीनन खुदा की मोहब्बत कामिल हो गई है। हमें इसी से मालूम होता है कि हम उसमें हैं। जो कोई ये कहता है कि मैं उसमें कायम हूं, तो चाहिए कि ये भी उसी तरह चले जिस तरह वो चलता है, वो चलता था और उसने चलने का हुक्म दिया है। बेलौस मोहब्बत खुदा और इंसान के साथ, बेलौस मोहब्बत हर उस शख्स के साथ जो आपके साथ शामिल है और आप उसको खुदा के साथ शामिल करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके पास बेलौस मोहब्बत होनी चाहिए। और ये एक खूबसूरत मोहब्बत से लबरेज आगाही है कि जो उसमें है और अपने आप को उसमें कायम समझता है, उसमें बार बार ये लफ्ज जो है यूहन्ना इस्तेमाल करता है, ताकि हम खुदावंद की कुर्बत और रफाकत को समझ जाएं। और तीसरे नंबर पर खुदा के शरीक होना से क्या मुराद है? खुदा की मर्जी को दुनिया पर तरजीह देना, खुदा की मर्जी को दुनिया में अव्वल जगह पर रखना, अवलियत के साथ उसके साथ चलना। तब हम उसके साथ शामिल हो सकते हैं, तब हम उसको शामिल अपने साथ देख सकते हैं। पहला यूहन्ना उसका 2 बाब 15वीं और 17वीं है। ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीजों से जो दुनिया में है। जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है, उसमें बाप की मोहब्बत नहीं। दुनिया और उसकी ख्वाहिश दोनों मिटती जाती हैं, लेकिन जो खुदा की मर्जी पर चलता है वो अबद तक कायम रहेगा। बड़ी खूबसूरत मोहब्बत से लबरेज एक आगाही, एक खबरदारी और एक सलाह है। अगर आप अबद तक कायम रहना चाहते हैं, अगर आप अबद तक उसके साथ शामिल रहना चाहते हैं, तो आपको दुनिया से दूर हटना पड़ेगा। आपको दुनिया से पहले खुदा को रखना पड़ेगा।
آپ کو خدا کی مرضی کو دنیا سے زیادہ ترجیح دینا ہوگی۔ اور نمبر 4 پر ہے خدا کے ساتھ شریک ہونا کیا ہے؟ خدا کی راست بازی کو اپنانا، اپنے کام، اپنی بڑائی، اپنی پاکیزگی یہ لے کر ہم اس کے پاس نہیں جا سکتے، بلکہ ہم خدا کی راست بازی لے کر ہی اس کے حضور میں اگر جائیں گے تو مقبول ہوں گے۔ دوسرا کرنتھیوں 5واں باب 21ویں آیت، جو گناہ سے واقف نہ تھا اسی کو اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم اس میں ہو کر خدا کی راست بازی ہو جائیں۔ خدا کی راست بازی ہماری نہیں، خداوند یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے ہم خداوند یسوع مسیح کی راست بازی کے شریک ہوتے ہیں، ہم اس کے حصے دار بن جاتے ہیں، ہم اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں، اور خدا ہماری راست بازی نہیں بلکہ خداوند یسوع مسیح کی راست بازی پر نظر کرتا ہے، جو خدا کی راست بازی ہے۔ اور انسان کے اعمال کا معیار جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے جب خداوند یسوع مسیح اور خدا کی راست بازی ہمارے پاس ہوتی ہے۔ رومیو اس کا 3 باب 25ویں آیت، اسے خدا نے اس کے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان لانے سے فائدہ مند ہو، تاکہ جو گناہ پیشتر ہو چکے تھے اور جن سے خدا نے تحمل کر کے ترا دی تھی، ان کے بارے میں وہ اپنی راست بازی ظاہر کرے۔ خداوند یسوع مسیح خدا کی راست بازی ہے۔ اگر آپ اس کو پہچانتے ہیں، آپ اس کا شریک ہونا چاہتے ہیں، آپ اس کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، آپ اس کے مقصد کو اپنانا چاہتے ہیں، آپ اس کے ساتھ حصے دار ہونا چاہتے ہیں۔ بڑی خوبصورت بات ہے، جب خداوند دولت مندوں کے بارے میں بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا مشکل ہے کہ کوئی دولت مند آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو۔ تو پطرس نے ایک سوال کیا، اس نے کہا خداوند یہ تو بڑی عجیب بات ہو جائے گی اگر کوئی جا ہی نہیں پائے گا آسمان کی بادشاہی میں۔ تو خداوند نے کہا یہ آدمیوں سے تو نہیں ہو سکتا، ہاں خدا سے ہو سکتا ہے۔ تو پطرس نے فوراً کہا خداوند پھر ہمیں کیا ملے گا؟ ہم تو اپنا سب کچھ چھوڑ کر تیرے پیچھے آ گئے، ہم نے تو اپنا سب کچھ چھوڑ کر تجھے اپنا لیا ہے۔ تو خداوند نے اسے کہا اس جہان میں 100 گنا اور آنے والے جہان میں ہمیشہ کی زندگی۔ اگر آپ شریک ہیں تو اس جہان میں آپ 100 گنا کے مالک ہیں، 100 گنا سب کا سب آپ کا ہے، اور آنے والے جہان میں خدا آپ کو اپنی زندگی میں شریک کرنے والا ہے، خدا آپ کو اپنی زندگی میں شامل کرنے والا ہے، کیونکہ ہمیشہ کی زندگی اس میں ہے۔ اس لیے یوحنا اس کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی۔ آئیے آج اگر آپ اس میں شریک ہونا چاہتے ہیں، اپنے اپنے دل میں خداوند کے حضور اپنے آپ کو پیش کیجئے، اس کے ساتھ اقرار کیجئے خداوند میں تیرے ساتھ شریک ہونا چاہتا ہوں، میں اے خداوند شامل ہونا چاہتا ہوں، میں اے خداوند اس بڑے کاروبار میں اے خداوند تیرا حصے دار بننا چاہتا ہوں، میں تجھ سے جڑنا چاہتا ہوں، میں تیری ٹیم کے ساتھ جڑنا چاہتا ہوں، میں تیری کلیسیا کے ساتھ جڑنا چاہتا ہوں، میں تیرے مقصد کے ساتھ جڑنا چاہتا ہوں۔ خداوند آج ہی آپ کے لیے ان تمام
मुश्किलात को आसान कर देगा कि आप उसको सही तौर पर पहचान पाएं और सही तौर पर उसके साथ शरीक हो सकें, जमा करने की गरज से, बेलौस मोहब्बत की गरज से, उसकी मर्जी को दुनिया पर तरजीह देने की गरज से और उससे रास्तबाजी लेने की गरज से। खुदावंद इस कलाम के सबब से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करें। हमारे दरमियान उस्ताद मोहतरम तशरीफ फरमाएं तो दरख्वास्त की जाती है कि कलाम खुदा के लिए दुआ करें और जमात को कलमात बरकत के साथ रुखसत करें। मेरे खुदावंद यीशु मसीह में हमारे आसमानी बाप, हमारे जिंदा खुदावंद इब्राहिम, इसहाक और याकूब के खुदा, हम खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे अजीम जलाली अब्दी नाम के वसीले से तेरे पास आते हैं। तेरे पैगाम के लिए तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हमद करते हैं। प्यारे खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद तेरे इंतज़ाम के लिए। प्यारे खुदावंद हमें ताकत दे, तंदुरुस्ती दे कि हम तेरे वफादार रहें। प्यारे खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। अपने बंदे को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। और प्यारे खुदावंद सब बहन भाइयों को जो यहाँ नहीं, खुदावंद उनकी हिफाजत कर और खुदावंद उनको अपने हाथ में महफूज रख। प्यारे खुदावंद रूथ और विल्सन को खुदावंद तू ताकत दे, तंदुरुस्ती दे। प्यारे खुदावंद तेरा नाम जलाल पाए। प्यारे खुदावंद तेरी हजूरी उनके साथ हो प्यारे बाप। और प्यारे बाप यूसुफ और अजरा को खुदावंद तू अपने हाथ में महफूज रख, तेरा नाम जलाल पाए। खुदावंद यीशु मसीह के प्यारे अजीम जलाली अब्दी नाम के वसीले से मांगते हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सब के साथ होती रहे, आमीन।